बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर अतीक अंसारी, प्रेसिडेंट वाइस ऑफ हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, मोस्ट सीनियर होम्योपैथिक मेडिकल कंसल्टेंट एंड मोटिवेशनल स्कॉलर। देखिए, आज एक बहुत ख़ास टॉपिक के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और आम तौर पे जिस बीमारी के मुताल्लिक मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो कराची के अंदर आम तो है, लेकिन होम्योपैथिक तरीक़े इलाज के अंदर मरीज़ जल्दी राग़िब नहीं होते। मेडिकल टर्मिनोलॉजी में हम इसे एपिलेप्सी कहते हैं और आम फहम उर्दू ज़बान में इसको मिर्गी कहा जाता है। अगर हम पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के अंदर, चाहे वो शहरी इलाका हो, कस्बे हों या देहात के इलाके हों, तो ये अमराज पाए जाते हैं। देही इलाके या वो रूरल एरियाज़ जिनमें तालीम की कमी होती है, तो वहाँ पर मिर्गी के अजीबो गरीब वाक़यात रूनुमा होते हैं। कोई ये कहता है कि इस पे कोई जिन सवार हो गया है, कोई कहता है इस पे रूह सवार हो गई है, कोई कहता है तावीज़ गंडे का अमल है, कोई ये कहता है कि सिफली का जादू करा दिया गया है। देखिए, मैं आप तमाम नाजरीन को ये बताना चाहता हूँ, ये कहना चाहता हूँ कि एपिलेप्सी के जो दौरे होते हैं उनका इस किस्म की तोहमात से कोई दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं है। मैं आपको सबसे पहले वो अलामात बताना चाहता हूँ जिसकी बुनियाद पे हम एपिलेप्सी जैसे मर्ज़ की तशख़ीस करते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहले ये होता है कि एक ख़ास किस्म का दौरा होता है जिसे हम सीज़र्स कहते हैं। देखिए, जब लफ्ज़ मैं सीज़र इस्तेमाल करता हूँ तो सीज़र का मतलब ये होता है कि हम एपिलेप्सी के दौरे की बात कर रहे हैं, क्योंकि सीज़र एक ऐसा मेडिकल टर्म है जो कि सिर्फ एपिलेप्सी के सीज़र के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके अंदर दौरे की शुरुआत कैसे होती है कि एकदम बॉडी के अंदर झटके लगने शुरू हो जाते हैं, यानी जर्क्स लगने शुरू हो जाते हैं, और उसके बाद जो है वो हाथ पाँव उंगलियों का टेढ़ा हो जाना, आँखों की जो आईबॉल्स होती है उसका किसी एक तरफ हो जाना, यानी या तो वो आईबॉल उसकी ऊपर की तरफ चली जाएंगी या दाएं बाएं हो जाएंगी या नीचे की तरफ चली जाएंगी। मुंह से झाग का बहना, झाग का आना, जबान का दांतों के दरमियान में आके दब जाना या कट जाना। देखिए, ये वो तमाम अलामतें हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये कह सकते हैं कि इसके जो दौरे हैं या इसके जो साइन सिम्टम्स हैं वो एपिलेप्सी से बहुत ज़्यादा मिलते हैं। लेकिन ये बात किसी भी सूरत में तस्दीक से नहीं की जा सकती है कि ये मिर्गी है, क्योंकि मिर्गी के लिए जो टेस्ट होते हैं मेडिकल साइंसेस के अंदर वो कराना बहुत ज़रूरी है, ताकि मिर्गी या मिर्गी जैसे दौरों की तशख़ीस की जा सके। देखिए, हमारे पाकिस्तान के अंदर जो मिर्गी की तफसील है या जो इक़साम है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि नंबर 1 जो है वो ग्रैंड माल एपिलेप्सी है, नंबर 2 जो है वो पेटेट माल एपिलेप्सी है, और नंबर 3 जो है वो जैक्सोनियन एपिलेप्सी है। अच्छा, जब हम जैक्सोनियन एपिलेप्सी की बात करते हैं तो ये आम तौर पे छोटे बच्चों या वो बच्चे जो कि नाबालिग हैं उनके अंदर देखने में आती है, और ये आम तौर पे पैदाइशी या मौरूसी होती है। अच्छा, जहाँ तक ग्रैंड माल और पेटेट माल एपिलेप्सी का ताल्लुक़ है तो ये मौरूसी भी हो सकते हैं, ख़ानदानी भी हो सकते हैं ये। अब मैं आपकी इनकी वजूहात बताना चाहता हूँ कि क्या ऐसी वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पे एपिलेप्सी होती है। देखिए, ब्रेन ट्यूमर या हेड इंजरी, इनकेफेलाइटिस यानी इन्फ्लेमेशन ऑफ द ब्रेन, हाइड्रोसेफेलस, ओल्ड ट्रॉमा, ओल्ड फ्रैक्चर, या इसके अलावा कोई ऐसी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होती हैं
جس کی بنیاد کے اوپر برین کے اندر خلل پڑنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے آپ کا آٹونومک پیراسمپیتھیٹک نروس سسٹم جو ہوتا ہے وہ بہت ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اچھا، اگر ہم اس کی فزیولوجیکل ایکشن کو لیا جائے یا فزیولوجیکل ایکشن کے اندر اگر ہم بات کرتے ہیں تو برین کے اندر سے جو سیلز نکل کے ڈفرینٹ ایریاز کے اندر جو میسیجز کو سینڈ کرتے ہیں ان کے اندر ارریگولیرٹی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ سیزرز ایپیلیپسی کے مریض کے اندر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، کتاب جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ایپیلیپسی کے جو دورے ہوتے ہیں، یعنی جو سیزرز ہوتے ہیں، وہ عام طور پہ 3 منٹ سے لے کے اور 20 منٹ تک ہوتے ہیں یہ، اور اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کو نارمل طریقے سے اس کی ٹانگوں کو اوپر کر دیں تاکہ بلڈ کا جو سرکولیشن ہے وہ اس کے برین تک پہنچ جائے، جس کے بعد وہ آسانی سے ہوش میں آ سکتا ہے۔ ہمارے یہاں ایک عجیب سا سلسلہ چل نکلا ہے، ایک روایت چل نکلی ہے کہ جی جوتا سنگھانا، موزے کو سنگھا دینا، سر پر مارنا، یا مختلف اس طرح کے توہمات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے مریض کے اندر اور بھی پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی حرکات سے باز رہا جائے اور اس کو نارمل کنڈیشن میں رکھے، اس کا ویٹ کیا جائے کہ وہ ہوش میں کتنی دیر میں آتا ہے۔ اور اس سے بھی ایک سب سے امپورٹنٹ کام یہ ہوتا ہے کہ اس کے ماؤتھ کے اندر کوئی بھی ایک سخت چیز ڈال دی جائے تاکہ دانتوں کے درمیان اس کی زبان آ کے کٹ نہ جائے، جس کی وجہ سے مزید پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں۔ اچھا، اب ایک سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کی تشخیص کیسے کریں؟ دیکھیں، EEG ایک آتھینٹک تشخیص ہوتی ہے جس کو ہم انسیفلوگرافی کہتے ہیں۔ تو اگر یہ دوروں کے بعد، یعنی جب دورے پڑتے ہیں اور دوروں سے لے کے اور 4 گھنٹے تک EEG اگر کرائی جائے تو اس کے اندر یہ ہمیں تشخیص ہو جاتی ہے کہ اس مریض کو ایپیلیپسی ہے یا نہیں ہے۔ تو اس کی ایک بہت بڑی اتھارٹی ہے کہ EEG کے بغیر ایپیلیپسی کی تشخیص علامات کی بنیاد پہ شک و شبہات رہتے ہیں، لیکن اگر اس کی EEG کروا دی جائے تو اس کے اندر یہ بات کنفرم ہو جاتی ہے۔ ہومیوپیتھک طریقے علاج کے اندر بہت اچھی ادویات موجود ہیں۔ کسی بھی اسٹیج کے اندر اگر ہمارے پاس مریض آتا ہے تو ہم اس کو مینیج بھی کرتے ہیں، ہم اس کو کنٹرول بھی کرتے ہیں، اور جہاں تک کیور کی بات ہے تو اس میں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ایپیلیپسی کون سے گریڈ کی ہے، کتنے عرصے سے ہے، اور اس کی وجوہات کیا ہیں۔ اگر اس کی وجوہات کو دور کیا جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہومیوپیتھک میڈیسن جو ہے اس پہ کام نہ کریں۔ تو میں تمام مرگی کی مریض کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مرگی کا بہترین علاج ہومیوپیتھک میں موجود ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ کسی کمپیٹنٹ ڈاکٹر کے پاس آئیں اور اپنا علاج کرائیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اس پیغام کو ختم کرتا ہوں، اور آخری میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ سب بہت قیمتی ہیں ہمارے لیے، پاکستان کے لیے، اپنے گھر کے لیے۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔